جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है आपके? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, ये 14 अगस्त गुजरी है, तो आज मेरे ख्याल में 17 अगस्त है। तो 14 अगस्त पे मैंने देखा है, बाहर निकला था मैं, तो छोटे छोटे बच्चे, बड़े बड़े नौजवान कुछ वन व्हीलिंग कर रहे थे और कुछ ज़ोर ज़ोर से ये बाजे वगैरह बजा रहे थे। तो देखें, अज़ान का भी एक तो एहतराम करना चाहिए। दूसरा, कुछ लोग, मैं पहली वीडियो में कह चुका हूँ कि कुछ लोगों को शोर पसंद नहीं होता, मरीज़ होते हैं, वो बेचारे बीमार होते हैं, वो घर पे आराम कर रहे होते हैं और वो डिस्टर्ब होते हैं। तो लिहाजा बराए मेहरबानी बच्चों को, नौजवानों को इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। देखें, 14 अगस्त ये नहीं कि हमें बड़ी आसानी से ये मुल्क मिला है, बड़ी कुर्बानियों के बाद हमें ये मुल्क मिला है। यकीन जानें कि आप वो लम्हे देख लेते तो आपके पांव तले से ज़मीन निकल जाती। देखें, आप कितनी मुश्किल से एक घर अपना बनाते हैं रहने के लिए, तिनका तिनका इकट्ठा करके, पता नहीं कैसे कैसे मुश्किलों से पैसा जमा करके आप अपना घर बनाते हैं, अपने बच्चों के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए कितनी मेहनत मशक्क़त करके आप घर बनाते हैं। तो देखें, जहाँ बात ये मैं इसलिए कर रहा हूँ कि वहाँ पे जब मुल्क आज़ाद हुआ था ना, तो वहाँ से जो लोग आए थे ना इधर, तो कितनी कितनी मेहनतों से उन्होंने अपने घर बनाए होंगे। किसी के बहन भाई बिछड़ गए, किसी के माँ बाप बिछड़ गए, किसी का बच्चा बिछड़ गया, किसी की बच्ची बिछड़ गई। तो ये उन लोगों को पता है कि उन पे क्या बीती होगी। तो जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था तो ट्रेन में भर भर के वहाँ से लाशें आई थी मुसलमानों की। तो नाज़रीन, यकीन जाने, फिर मैं कहूँगा कि आप देख लेते तो आपके पाँव थले से ज़मीन निकल जाती। इसलिए मैं कहता हूँ कि बराए मेहरबानी 14 अगस्त पे हमें ये करना चाहिए, नमाज़ वगैरह पढ़नी, नमाज तो रूटीन के साथ पढ़नी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा हमें इबादत करनी चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद व सलाम भेजना चाहिए जो काम करने वाला है। तो अल्लाह ताला सबके हाल पे रहम करे और सबकी अल्लाह ताला मुश्किल आसान करे और सबको अल्लाह ताला हदायत दे, और जितने बीमार हैं अल्लाह ताला उनको भी शिफा दे। तो बात बहुत लंबी हो जाएगी नाज़रीन, वक्त कम है। तो आज माशाल्लाह अली साहब आए हैं हमारे पास, अपना पंजाब चैनल 786 में यूट्यूब पे काम करता हूँ मैं। तो बहुत ही प्यारी इन्होंने एक नात शरीफ की तैयारी की है, वो हम इनकी आवाज़ से सुनेंगे। जी अली साहब। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसा कि शकील भाई ने आप सबको बताया कि 14 अगस्त कुछ ही दिनों में गुजरी है। अल्लाह पाक का हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि इस वतन अजीज़ का हमें साया नसीब हुआ। अल्लाह ने हमें अपना मुल्क दिया, आज़ादी दी, और इस काम का हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए। आज मुझे एक फरमाइशी कलाम दिया है शकील भाई ने, वो मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी समातों की नज़र करूँ। दुरूद पाक पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह, पढ़िए वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। दुरूद पहले पढ़ो, फिर नबी का जिक्र करो, फिज़ाए नूर में उस रोशनी का जिक्र करो, फिज़ाए नूर में उस रोशनी का जिक्र करो। और मुझे तो तालीम है खास मेरे मुर्शिद की, खुदा के साथ खुदा के नबी का जिक्र करो, खुदा के साथ खुदा के
نبی کا ذکر کرو اور پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پڑھیے وسلم علیہ یا حبیب کس منہ سے بیان ہو حق تیرے اوصاف حمیدہ کس منہ سے بیان ہو تیرے اوصاف حمیدہ تجھ سا کوئی آیا ہے نہ آئے گا دیتا ہے گواہی ارے یہی عالم کا جریدہ دیتا ہے گواہی یہی عالم کا جریدہ بہت خوبصورت شعر سماعت فرمائیں خیرات مجھے اپنی محبت کی عطا کر خیرات مجھے اپنی محبت کی عطا کر آیا ہوں تیرے در پہ بدامان دریدہ آیا ہوں تیرے در پہ بدامان دریدہ خیرات مجھے اپنی محبت کی عطا کر خیرات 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 مجھے اپنی محبت کی عطا کر آیا ہوں تیرے در پہ بدامان دریدہ خوشبو ہے دو عالم میں تیری ہے گل
چیدہ اور مقطع پیش کر کے اجازت چاہوں گا. اے رحمت عالم تیری یادوں کی بدولت، اے رحمت عالم تیری یادوں کی بدولت، کس در جائے سکون میں ہے میرا بے تقیدار، کس در جائے سکون میں ہے میرا قلب تقیدار. خوشبو ہے دو عالم میں تیری ہے گل چیدہ. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. یہ تھے علی صاحب جو کہ اپنا پنجاب چینل 786 پہ آتے رہتے ہیں یہ، اور اپنی آواز آپ تک پہنچاتے ہیں یہ، اور بہت ہی ماشاءاللہ پیارا بچہ ہے، بڑی پیاری اس کو اللہ تعالیٰ نے آواز سے نوازا ہے. تو ناظرین میں یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ سب کی مشکل آسان کرے، کسی کو کسی کا محتاج نہ رکھے اللہ تعالیٰ سوائے اپنے، سوائے اپنے اللہ تعالیٰ کسی کو بھی کسی کا محتاج نہ رکھے. اگر انسان کے ہاتھ میں ہوتا نا تو انسان کو بھوکا مار دیتا. اللہ تعالیٰ نے عزت، ذلت، موت، زندگی اور رزق یہ اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. اگر انسان کے ہاتھ میں رکھا ہوتا تو ناظرین انسان کو ذلیل و خوار کر دیتا. تو ناظرین جتنے بھی آپ پریشان ہوں، کبھی کسی کو اپنا دکھ نہیں سنائیں، کبھی کسی کے آگے روئیں نہیں. اگر آپ کسی کے آگے روئیں گے نا تو اگر وہ آپ کو کچھ تھوڑی بہت مدد کر دیتا ہے تو وہ ساری زندگی لوگوں کو بھی سناتا رہے گا اور آپ کو بھی سناتا رہے گا. اس لیے کہ کوشش کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ کے آگے رو لیا کریں، اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول کے آگے رو لیا کریں، جہاں سے آپ کو سارا کچھ ملے گا. کیونکہ جو اس کو یاد نہیں کرتا اس کو بھی اللہ تعالیٰ رزق دے رہا ہے، جو یاد کرتا ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ رزق دے رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نہیں جھٹلاتا کہ اے میرا بندہ مجھے یاد نہیں کر رہا تو میں اس کو رزق نہیں دوں. اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کرتا. اس لیے اللہ تعالیٰ کے آگے رویا کریں اور ساری پریشانی اللہ تعالیٰ کو ہی سنایا کریں، وہاں سے آپ کو سارا کچھ حاصل ہو جائے گا. یہ دنیا کچھ بھی نہیں دے گی آپ کو. تو میری پھر سب سے دعا ہے سب کے لیے، اللہ تعالیٰ سب کے حالات صحیح کرے. جتنے بھی مجبور لوگ ہیں اللہ تعالیٰ سب کی مشکل آسان کرے، جتنے بھی غریب ہیں اللہ تعالیٰ ان کی غائبانہ مدد کرے. اور بس میں یہی ناظرین کہوں گا، اور پھر میں کہوں گا کہ ہمارے ملک کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے، ہماری پاک فوج کو بھی اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. تو ناظرین اپنا پنجاب چینل 786 یوٹیوب پہ میرا چینل ہے یہ، اس کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، شیئر کیا کریں، لوگوں تک آگے بھی کہا کریں. اگر آپ کو اچھا لگتا ہے تو سبسکرائب کروایا کریں دوستوں کو بھی، عزیزوں کو بھی کہہ کے. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین یہ علی صاحب تھے ماشاءاللہ آج ہمارے ساتھ، بڑی پیاری انہوں نے نعت شریف پڑھی ہے. تو علی صاحب اور شکیل احمد آپ سے اجازت چاہتا ہے. اللہ حافظ.